जुमातुल मुबारक के दिन जुमे की नमाज के बाद अल्लाह पाक के दो सिफाती नाम या गनी और या मुगनी आपकी जिंदगी में रिस्क का तूफान लेकर आ जाएंगे। ये दो सिफाती नाम या गनी और या मुगनी आपके रोजी रोजगार के मामलात को ऐसे ठीक कर देंगे गोया आप कभी गरीब थे ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। सबसे पहले तो जुम्मतुल मुबारक की आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। ये दिन हमारे दरमियान आ गया है, हम लोग इस दिन सांसें ले रहे हैं और आज जो नेकियों का भाव है वो बढ़ गया है। आप लोग एक अमल करें, आपको 70 गुना ज्यादा सवाब मिलेगा। तो लिहाजा आज की इस वीडियो में आपको जो वजीफा, जो तरीकेकार मैं आपको बताऊंगा, अल्लाह पाक के सिर्फ दो सिफाती नाम हैं, या गनी या मुगनी। जो तरीकेकार मैं आपको बताऊं आप उसके मुताबिक कर लें, आपकी जिंदगी से तमाम की तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। अगर आप लोग रिस्क की तंगदस्ती में फंस गए हैं या फिर आप लोगों को रोजी रोजगार का मसला है, आपके पास कोई कुशादा रिस्क नहीं है, तो आप लोग इस अमल को, जो तरीकाकार मैं आपको बताऊं, जुम्मे के दिन से लेकर अगले जुम्मे तक आप लोग इस वजीफे को पढ़ के देख लें। आपकी जिंदगी में ऐसी तब्दीली आएगी कि देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने किस तरीके से वजीफा करना है, सबसे पहले उसको मुलाहिजा कर लें, क्योंकि आप लोगों की शिकायत यही होती है आप लोगों का बयान बहुत लंबा होता है और वजीफा आप लोग बहुत देर में बताते हैं। तो लिहाजा मैं आप लोगों को वीडियो की शुरुआत में ही वजीफा बता देता हूं कि आपने इस अमल को करना किस तरीके से है। सबसे पहले आप लोग जुम्मतुल मुबारक की नमाज पढ़ लें, और जुम्मतुल मुबारक की नमाज जब आप लोगों ने पढ़ ली, उसके बाद जो दुआ होती है, जो इज्तिमाई दुआ होती है, उसमें जरूर शिरकत करिएगा। उसके बाद जो रकतें पढ़ी जाती हैं उन रकतों को पढ़ लें और उसके बाद इस वजीफे को करिएगा। अब आप लोगों ने करना किस तरीके से है, इसको जरा मुलाहिजा कर लें। सबसे पहले आपने ताऊज़ और तस्मीहा पढ़ लेना है, यानी कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक बार हुआ। इस तरीके से आप लोग 3 बार पढ़ लेंगे। जब आप लोग पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो आप लोगों को शैतान के शर से आपको पनाह अल्लाह की मिल जाएगी। तो लिहाजा ताऊज़ और तस्मीहा इसलिए पढ़ा जाता है कि शैतान के शर से, उसके वसवसों से आप लोगों बच सकें। जब आप लोगों ने 3 बार ताऊज़ और तस्मीहा पढ़ लिया, उसके बाद आप लोग नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। अगर आप लोग दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ना चाहते तो आप कोई छोटा दुरूद पढ़ेंगे, जैसे कि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप ये पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी पढ़ लें। इसके अलावा जो भी आप दुरूद पढ़ना चाहते हैं पढ़ लें, लेकिन उसकी जो तादाद होगी वो 2 तस्बीहात आप लोग शुरू में पढ़ेंगे अव्वल, और 2 तस्बीहात आप लोग आखिर में पढ़ेंगे। और अगर आप लोग दुरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं तो आप लोगों ने दुरूद इब्राहिमी को सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है, या फिर 5 बार पढ़ लें, या 7 बार पढ़ लें, 11 बार पढ़ लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि आप लोग दुरूद इब्राहिमी को 11 बार पढ़ें, क्योंकि जब एक बार दुरूद पढ़ेंगे तो आपके ऊपर अल्लाह पाक की 10 रहमतें नाजिल हो जाएंगी, और जब आप लोग 11 बार पढ़ेंगे तो आप पर 110 रहमतें नाजिल हो जाएंगी। अब आप लोग ये बात सोचें कि जुम्मतुल मुबारक के दिन पढ़ रहे हैं तो इसकी जो तादाद है, जो इसका सवाब है, वो 70 गुना बढ़ गया, तो अल्लाह पाक की कितनी रहमतें आप पर ज्यादा बरसना शुरू हो जाएंगी। आप लोग खुद कैलकुलेट कर लें। तो फिर आप लोगों ने जब दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया, उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, कुरान पाक की सबसे छोटी सी सूरत है, सबसे छोटी सी सूरत जो सूरतुल कौसर है, जो हर मुसलमान को ज़बान याद होती है, क्योंकि कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत होने का शर्फ भी इस सूरत को हासिल है। तो आप लोगों ने सिर्फ 3 आयतों पर मुश्तमिल इस सूरत को आप लोगों ने पढ़ लेना है। आपने पढ़ना किस तरीके से, इसको मुलाहिजा कर लें। पहले आप पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसके बाद पढ़ेंगे इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। इस तरीके से आप पढ़ेंगे। जब आप दूसरी बार पढ़ें तो बेशक बिस्मिल्लाह के बगैर पढ़ लिएगा, लेकिन आप लोगों ने शुरुआत में जब पहली बार पढ़े तो बिस्मिल्लाह के साथ ही पढ़ना है। और आप लोग अगर चाहते हैं कि आप लोग जितनी भी इसकी तादाद है आपने बिस्मिल्लाह के साथ ही पढ़नी है, तो बिस्मिल्लाह के साथ भी आप लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि आप लोग बिस्मिल्लाह के साथ ही इसको पढ़ें। सिर्फ 21 मरतबा आप लोगों ने सूरतुल कौसर को पढ़ लेना है। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। इस सूरत को आप लोगों ने ध्यान से, आराम से और अच्छी तरीके से पढ़ना है।
ہرگز بھی جلد بازی میں عمل نہیں کریے گا، آرام آرام سے کریے گا، کیونکہ اس وظیفے کی جو تعداد ہے وہ کمی ہے، کوئی اتنا بڑا وظیفہ نہیں ہے، اور میں کوشش بھی یہی کرتا ہوں کہ آپ کے لیے چھوٹے چھوٹے عمل ہی لے کر حاضر ہوتا رہوں۔ تو آپ لوگوں نے کرنا کس طریقے سے ہے ملاحظہ کر لیں۔ پہلے آپ نے تعوذ و تسمیہ 3 بار پڑھ لیا، پھر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیا، اس کے بعد 21 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لی۔ اب کیا پڑھیں گے؟ اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہیں، یا غنی و یا مغنی، ان ناموں کو اکٹھا پڑھنا ہے، اس طریقے سے پڑھنا ہے، ملاحظہ کر لیں۔ یا غنی و یا مغنی یہ 1 ہوا، یا غنی و یا مغنی یہ 2 ہوئے، یا غنی و یا مغنی یہ 3 ہوئے۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہے تو تسبیح بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر تسبیح موجود نہیں ہے تو سیدھے ہاتھ سے پڑھنا شروع کریے گا، سیدھے ہاتھ سے پڑھنا شروع کریں، بے شک پھر آپ الٹے ہاتھ بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن سیدھے ہاتھ سے شروع کریے گا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اور آپ نے جو تعداد پڑھنی ہے وہ 313 کی ہے، یعنی کہ کثرت سے آپ لوگوں نے یا غنی و یا مغنی پڑھنا ہے۔ 313 کا مطلب یہ ہے کہ 313 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، زیادہ ہو جائے کم نہیں کریے گا۔ آپ نے 313 مرتبہ کا دھیان رکھیں، اور آپ لوگوں نے آرام آرام سے اچھی طریقے سے اللہ پاک کے جو صفاتی نام ہیں اچھی طرح سے ادا کرنے ہیں، جلد بازی سے ادا نہیں کریے گا، آرام آرام سے ٹھہر ٹھہر کے آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، جب آپ لوگوں نے یا غنی و یا مغنی پڑھ لیا، اب کیا کرنا ہے؟ اب تیسرا عمل کرنا ہے جو کہ استغفر اللہ کا ہے، یعنی کہ آپ لوگ صرف اتنا کہیں گے استغفر اللہ، یہ 1 ہوا، استغفر اللہ یہ 2 ہوئے۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے صرف ایک تسبیح آپ لوگوں نے پڑھ لینی ہے استغفر اللہ کی، اس کے بعد دوبارہ سے آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے۔ آپ کا یہ وظیفہ، آج کا جو عمل تھا یہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اب آپ لوگوں کا جب عمل مکمل ہو گیا، اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ہے۔ دیکھیں دعا ایک اچھے انداز میں مانگیے گا۔ میں بارہا آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ لوگ وظیفے میں تو بہت زیادہ اچھی طریقے سے کرتے ہیں، لیکن دعا آپ لوگ صحیح طریقے سے نہیں مانگتے۔ تو آپ نے اس وظیفے میں کیا کرنا؟ دعا اچھے انداز میں مانگنی ہے۔ تو دعا مانگنے کے طریقہ کار ہیں جو عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اللہ پاک سے آپ نے مانگنا ہے، آپ نے اسی کے مطابق مانگیے گا۔ آپ لوگوں نے دعا کس طریقے سے مانگنی ہے؟ ہاتھ اٹھائیں، پہلے سورۃ الفاتحہ پڑھیں، اس کے بعد آپ لوگ جو آپ کی حاجت ہے ان کو آپ مانگیں جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق، اور اس کے بعد آپ لوگ اپنے ہاتھوں پر دم کریں اور ہاتھوں پہ پھونک ماریں، اور ہاتھوں کو اپنے چہرے سے مل لیں، اپنے دل پر پھونک ماریں۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اس وظیفے کو مکمل کرنا ہے، اور اس وظیفے کو آپ لوگوں نے ایک جمعے سے اگلے جمعے تک روزانہ کرنا ہے، یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگ صرف جمعے کو کریں گے، آپ لوگ اگلے دن ظہر کو کریں گے، یعنی کہ ہفتے کے دن ظہر کو کریں، اتوار کے دن ظہر کو کریں، اس طریقے سے، لیکن جمعے سے شروع ہوگا اور جمعے کو ہی آگے ختم ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آپ کی زندگی میں روزی روزگار کے کوئی بھی مسئلے ہیں، اگر آپ کے گھر میں جھگڑا بہت ہوتا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک اس کلام کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے، اپنے نام کی برکت سے آپ کے گھر سے جھگڑا فساد ہر چیز کو ختم کر دے گا۔ اگر آپ لوگ کے روزی روزگار کے معاملات بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، کوئی اچھا روزگار نہیں ہے، یا پھر کوئی تنگ کر رہا ہے، وہاں پہ جو بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پریشان کرتے ہیں نوکری کرتے ہوئے، اگر اس طریقے کا کوئی معاملات ہے تو اللہ پاک اس میں بھی آپ لوگوں کی بہترین مدد فرمائے گا، اور اس بندے سے آپ کو خلاصی نصیب کر دے گا، اور اس کو آپ سے دور کر دے گا، وہ اپنے کسی معاملات میں پھنس جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ اس وظیفے کی بہت زیادہ آپ کو فضیلت حاصل ہوگی، اس وظیفے کے بہت سارا برکات آپ کو حاصل ہوگی۔ تو پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا، اور آپ لوگ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، اور جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں اللہ پاک ان سب کی دل کی تمام حاجتوں کو پورا فرمائے، اللہ پاک ان سب کی روزی روزگار میں بے شمار کی برکتیں وسعتیں پیدا فرمائے، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔